बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूअर्स, एक तरफ अपोजिशन है और अपोजिशन की हुकूमत को गिराने के लिए जोर तोड़ सियासी सरगर्मियां जारी हैं। दूसरी जानिब अपोजिशन के जलसे जुलूस और मार्च की तैयारियां, ना सिर्फ मार्च की तैयारियां बल्कि अदम एतमाद की तहरीक लाने की तैयारियां, और अब जो है वो अवामी फैसला उसके भी सामने आ गया है। ये अवामी फैसला क्या है, ये इमरान खान साहब के हक में है या अपोजिशन के हक में है, इस पे मैं आज का अपना वीलॉग करूंगी। अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें। आगे बढ़ते हुए मैं आपको बताऊं कि ज़िमनी इलेक्शन जीतने पर बिलावल भुट्टो ने, जो चेयरमैन पीपल्स पार्टी हैं, उन्होंने ना सिर्फ अपने कारकुनान को मुबारकबाद दी बल्कि ये कहा कि ये जो इलेक्शन है यानी ज़िमनी इलेक्शन जो है वो रेफरेंडम है। अवाम जो है वो सिलेक्टेड वजीर आजम को मुस्तरद कर रही है, और उन्होंने कहा कि इसके बाद जो है वो सेनेट में भी सिलेक्टेड वजीर आजम की लिए जो है वो नाकामी उनकी मुंतजर है। बड़ा दावा कर रहे हैं बिलावल भुट्टो सरदारी। इसके अलावा हम देख रहे हैं कि अपोजिशन के बाकी रहनुमा भी जो हैं वो इसी किस्म के दावे करते हुए नजर आ रहे हैं कि जैसे वो मार्च में जो है वो हुकूमत का तख्ता उलट देंगे। ऐसे ही दावे उस वक्त भी हुए थे जब सितंबर में ये अलायंस बना था और कहा गया था कि अवामी ताकत जो है वो आएगी और हुकूमत का तख्ता लड़न कर देगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। जल्द से जुलूस जरूर हुए तमाम शहरों में, तकरीरें बड़ी धुआंधार किस्म की हुई। इस्टेब्लिशमेंट को भी ललकारा गया, उनको भी बोला गया कि वो भी इंटरफेयर करें, लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकला। अपोजिशन अपने अहदाफ हासिल करने में नाकाम रही। एक तरफ अब जनाब अवाम ने जो है ना वो अपना वजन डाल दिया है किसके पलड़े में, ये मैं आपको बताने जा रही हूँ। अवामी राय कुछ अलग ही निकल कर सामने आई है, और एक तरफ अपोजिशन है, उसके जलसे जुलूस हैं, उसकी तहरीक की तैयारियां हैं, उसकी अदम तहरीक के लिए जोड़ तोड़ है। जी हाँ, आज़ाद जरदारी भरपूर तरीके से जोड़ तोड़ की कोशिश कर रहे हैं कि वो जो है वो सेनेट में किस तरीके से इमरान खान साहब को अपसेट कर दें, और इसके लिए दोनों पार्टी बल्कि पूरी पीटीएम जो है वो इस वक्त सर जोड़ कर बैठी हुई है और जोड़ तोड़ करने की भरपूर कोशिश कर रही है। पीटीआई के अरकान को भी अपने को तोड़ने की कोशिशें भी की जा रही हैं ताकि वो किसी तरीके से इमरान खान को सेनेट में जो है वो शिकस्त दे सकें, अपसेट कर सकें, और वहां पे पीटीआई की मेजॉरिटी ना हो सके। पूरी एक तरह से जो अपोजिशन है उसकी मशीनरी मुत्तहरिक है हुकूमत के खिलाफ। तो दूसरी जानिब अवामी राय आ चुकी है। जी हाँ जनाब, अवामी राय ने ऐसा लग रहा है कि अपोजिशन की सारी ही कोशिशों पर पानी फेर दिया है क्या अब, और ना सिर्फ पानी फेंक दिया है जो अवामी राय आई है जो मैं अभी आपके सामने रखने लगी हूँ। दूसरी तरफ ये भी सवाल उठा दिया है कि अब तक अपोजिशन जो जलसे जुलूस करती रही, जो लोगों को जमा करने की कोशिश करती रही, और अब मार्च में वो मार्च भी करने जा रही है, तो क्या वो नाकाम हो चुकी है अवाम में अपने नैरेटिव को पजराई दिलाने में, अपने नैरेटिव की अवाम में मकबूलियत पैदा करने में, या अवाम को ऑन बोर्ड करने में नाकाम हो चुकी है। ये सर्वे जो मैं आपके सामने रखने जा रही हूँ ये तो यही बता रहा है कि अपोजिशन अवामी राय को अपने हक में करने और हुकूमत के खिलाफ करने में बुरी तरीके से नाकाम हो चुकी है। जी हाँ, ये सर्वे जहां पीटीआई के लिए खुशाइंद है, एक होप, एक उम्मीद है, वहीं अपोजिशन के लिए बहुत बड़ी नाकामी और इनके सियासी मुस्तकबिल के लिए सवालिया निशान भी है। पाकिस्तान के मारूफ इदारे गैलप ने सर्वे किया है, और बड़ा ऑथेंटिक सर्वे होता है इनका, गैलप पाकिस्तान का, और इस सर्वे में अवामी राय निकलकर सामने आ गई है। अवामी राय क्या है ये मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। गैलप पाकिस्तान ने जो है वो चंद बड़े सवालात किए जिसने अवाम की राय इस वक्त सियासी सिस्टम पर जो है वो लाकर सामने रखती है। सबसे पहला सवाल तो यही था, अहम सवाल भी सर्वे का यही था कि क्या पीटीआई हुकूमत जो है वो अपनी आईनी मुद्दत यानी 5 साल दौरे हुकूमत मुकम्मल कर पाएगी या नहीं। तो इसका जवाब अवामी राय में कुछ यूं आया कि हर 10 पाकिस्तानियों में से 6 ने कहा कि जो मौजूदा हुकूमत है वो अपनी आईनी मुद्दत यानी 5 साल पूरे करेगी। ये एक तरह से इंडिकेशन भी है कि अवाम अपना वजन किसके पलड़े में डाल रही है। वो चाहती है कि पीटीआई हुकूमत अपने 5 साल दौर जो है वो कंप्लीट करे, 5 साल जो आईनी मुद्दत है वो कंप्लीट करे। वो नहीं चाहते कि हुकूमत का तख्तादरन किया जाए या इस सियासी निज़ाम को डिरेल किया जाए। 63% को यकीन है, अब अगर टोटल जो इनका है कि 63% जो है 63% वो हुकूमत के हक में वोट दे रहे हैं, ये सर्वे जो किया गया है। इसके अलावा जो है वो 20% ने कोई हतमी राय नहीं दी, मतलब कि वो कंफ्यूज हैं कि कोई हतमी राय नहीं दी कि हुकूमत के जाने या ना जाने से उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। 17% को ऐसा लगता है कि ऐसा नहीं होगा, हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर पाएगी। इसके अलावा गैलप पाकिस्तान सर्वे ने जो
سب سے اہم کوشچن کیا جس پر عوام کی رائے لی گئی، جو سب سے اہم تھا وہ یہ تھا کہ اپنی بقایا مدت میں پی ٹی آئی حکومت کو کس بڑے مسئلے پر توجہ فوکس کرنی چاہیے۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے حکومت کے لیے، جہاں یہ خوش آئند ہے کہ عوام میں اتنے سارے مسائل کے باوجود ان کی مقبولیت کا گراف نیچے نہیں گرا ہے، یا حکومت یا عوام جو ہے وہ اب بھی کسی نہ کسی طرح سے اپنا جو وزن ہے وہ تبدیلی کے پلڑے میں ڈال رہی ہے۔ وہی حکومت کے لیے یہ سوچنے، یہ جو کوشچن تھا، اس کی جو نتائج آئے ہیں ان پر غور و خوض کرنا کی بہت ضرورت ہے، تاکہ وہ ان چیزوں پہ فوکس کرے کہ عوام کیا چاہ رہی ہے۔ جی ہاں، عوام نے جو کہ 30% جو عوام تھی کی میجورٹی نے وہی اہم مسئلہ مہنگائی کا مسئلہ، مہنگائی کو کنٹرول کرنے پر جو ہے وہ حکومت کو زور دینا چاہیے۔ انہوں نے اس بات پہ فوکس کیا، کرونا کی وجہ سے، معاشی صورتحال کی وجہ سے اس وقت مہنگائی کا جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں وہ حکومت کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، اور عوام یہ چاہتی ہے کہ حکومت پرائرٹی بیسس پر، ترجیحی بنیادوں پر اس بے قابو جن کو جو ہے سب سے پہلے قابو کرے۔ اس کے بعد 20% نے جو ہے وہ یہ فیصد لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ عوام کو روزگار فراہم کیا جائے۔ ان امپلائمنٹ ہے، بے روزگاری ہے، کووڈ کی وجہ سے معاشی سچویشن جہاں ڈکلائن ہوئی، جہاں اس کو تنزلی کا شکار ہوئی، وہاں بے روزگاری کا بھی لوگوں کو سامنا کرنا پڑا۔ اب لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ عوام کو روزگار دیا جائے، اور 20% کی رائے یہی ہے کہ عوام کو روزگار فراہم کیا جائے۔ 12% نے کہا کہ صحت کی سہولیات فراہم کی جائیں۔ 12% نے کہا کہ معاشرے میں جو عدم مساوات یعنی ایک ناانصافی کا جو ایک وہ ہے اس میں کمی لائی جائے، اس پر فوکس کیا جائے۔ اور 18% نے دیگر مسائل کی طرف جو ہے وہ حکومت کی توجہ مبذول کروانے کی کوشش کی ہے اس سروے کے تھرو۔ یعنی اس سروے میں جو سوال حکومت کے لیے نکل کر سامنے آیا ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کو ترجیحی بنیادوں پر جس مسئلے کو حل کرنا ہے وہ مسئلہ مہنگائی ہے، روزگار کی فراہمی ہے۔ جی ہاں، حکومت وقت کے پاس اس وقت یہی بڑے چیلنج ہے۔ حکومت کی اس وقت 3 سالہ مدت میں نہ تو کوئی کرپشن، نہ ہی ایسا کوئی بڑا اسکینڈل ہے جس پر جو ہے وہ عوام کو اس حکومت کو ناپسند کرے یا اس کے حق میں ووٹ نہ دے۔ لیکن دوسری جانب یہ جو بڑے چیلنج ہیں یہ حکومت کے لیے چیلنج ہیں، اور حکومت کا اس پہ اچھے طریقے سے قابو پانا بہت ضروری ہے عوام میں اپنی مقبولیت کو قائم رکھنے کے لیے۔ تیسرا سوال جو سب سے بڑا سوال کیا گیا، ایک اور سوال جو اپوزیشن سے متعلق تھا کہ کیا کورونا کی صورتحال میں اپوزیشن کو جلسے، جلوس اور یہ سیاسی سرگرمیاں معطل کر دینی چاہیے؟ تو 62% نے کہا ہے جی ہاں کر دینی چاہیے، یعنی ہر 10 میں سے 6 پاکستانی اس حق میں ہیں کہ اپوزیشن کو جلسے، جلوس، مارچ کووڈ کی سچویشن میں نہیں کرنے چاہیے، عوام کی صحت کو داؤ پر نہیں لگانا چاہیے، عوام کی صحت کو خطرے میں نہیں ڈالنا چاہیے، کیونکہ شاید عوام جانتی ہے کہ یہ وہی لوگ ہیں جو پچھلے کئی سالوں سے 5 سال کی باریاں تو لیتے آئے، اقتدار میں آتے رہے ہیں، اور انہوں نے بھی کچھ نہیں دیا اس عوام کو، انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا اس نظام کی بہتری کے لیے، اور اب بھی جو وہ نکلے ہیں تو وہ اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے نکلے ہیں، نہ کہ عوام کے لیے۔ تو بجائے عوام کی آپ تو دے نہیں رہے ہیں تو آپ عوام کی جان کو بھی خطرے میں نہ ڈالیں اور کووڈ میں یہ سیاسی سرگرمیاں نہ کریں، ایسا میں نہیں کہہ رہی ہوں، یہ عوامی رائے کہہ رہی ہے۔ 18% نے کہا ہے کہ چلنی چاہیے سرگرمیاں، اپوزیشن کو اپنی سرگرمیاں بحال رکھنی چاہیے۔ 20% نے اس حوالے سے کوئی بھی جواب نہیں دیا ہے۔ بہرحال یہ عوام کی جو رائے تھی، یہ جو گیلپ پاکستان کا اوتھینٹک ایک سروے تھا، یہ پاکستان کے 4 صوبوں سے کنڈکٹ کیا گیا ہے، اور اس میں ہر عمر، ہر فرد کے افراد سے اس کی رائے لی گئی ہے، اور ایک اوتھینٹک رائے نکل کر آئی ہے جو حکومت وقت کے لیے ایک اچھا سمٹم بھی ہے۔ دوسری جانب حکومت وقت کے لیے کچھ انڈیکیٹرز بھی ہیں کہ ان پر آپ ابھی تک ناکام ہیں، ان چیزوں پر قابو پانے میں، ان پر آپ کو کام کرنے کی سخت ضرورت ہے۔ اور تیسری طرف یہ ہے کہ اپوزیشن کے لیے ایک طرح سے مایوسی والی بات ہے کہ اپوزیشن جو بہت بڑے بڑے دعوے کر رہی ہے حکومت کے خلاف، حکومت کو گرانے کی، حکومت کو کی مشینری کو ہلانے کے لیے اپنی تمام تر ریسورسز، تمام تر جوڑ توڑ کر رہی ہے، وہ اب یہ لگ رہا ہے کہ عوامی رائے کو اپنے ساتھ ملانے میں ناکام اب تک بھی رہی ہے، اور آگے بھی کوئی اس کی خاص کامیابی کے امکانات نہیں ہیں۔ میرے ویلاگ پر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔